डॉक्टर जाकिर नाइक, जिनका शुमार मुसलमानों के अहम प्रीचर्स में से होता है और मुसलमानों के एक अच्छे आलिम दीन की हैसियत से उनको जाना जाता है, जो कि अल्लाह ताला का पैगाम पूरी दुनिया में अपने लेक्चर्स के जरिए पहुंचाते हैं और लोगों को दीन हक यानी दीन इस्लाम की तरगीब देते हैं और इस तरफ आने के लिए उनको ऐसे एविडेंस और ऐसे प्रूफ देते हैं जिससे लोगों का दिल माइल हो जाता है। और आप ना जाने कितने हिंदुओं और कितने दीगर गैर मुस्लिम मज़ाहिब के लोगों को मुसलमान कर चुके हैं, और उसकी वाहिद और बुनियादी वजह यह है कि आप जो भी जवाब देते हैं वो लॉजिकल जवाब होता है और फिर भरपूर दलाइल से होता है। इसलिए जो भी आपको सुनता है आपकी बातों से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल कर लेता है और दीन हक की जानिब गामजन हो जाता है। दोस्तों, ऐसा ही कुछ हुआ कि एक शख्स जो कि हिंदू था, उसने डॉक्टर साहब से एक सवाल पूछा कि अल्लाह ताला के वजूद को साइंटिफिकली प्रूव करें तो वो इस्लाम कबूल कर लेगा। डॉक्टर साहब ने उसका बहुत शानदार जवाब दिया और ऐसा ईमान अफरोज जवाब दिया कि वो बंदा बिल्कुल दंग रह गया और उसके पास कोई जवाब बाकी न रहा। दोस्तों, उसका क्या जवाब था वो इस डेली की आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे, लेकिन अपनी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को याद दहानी करवा दें कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे चैनल के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। ख़वातीनो हजरात, एक हिंदू शख्स जिसका नाम संजय कुमार है, उसने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल पूछा कि वो अल्लाह ताला का वजूद साइंटिफिकली साबित कर दें। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस शख्स से पूछा कि क्या तुम अल्लाह पे यकीन रखते हो? उसने कहा, मैं तो रखता हूँ, लेकिन मेरा एक पड़ोसी है जो कि ब्राह्मण है और वो बिल्कुल भी इस बात पर यकीन नहीं रखता, और उसने मुझे ये सवाल बताया है और कहा है कि डॉक्टर जाकिर नाइक से ये सवाल पूछ कर आओ कि अल्लाह ताला को साइंटिफिकली प्रूफ करके दिखाए। दोस्तों, शायद वो समझ रहा था कि डॉक्टर जाकिर नाइक अल्लाह ताला का वजूद साइंटिफिकली प्रूफ करने में नाकाम रहेंगे, लेकिन ये उसकी भूल साबित हुई और डॉक्टर साहब ने बहुत शानदार अंदाज में उस आदमी के सवाल का जवाब दिया और अल्लाह ताला का वजूद साइंटिफिकली प्रूफ कर दिया। दोस्तों, उस शख्स के सवाल के जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं उस सवाल का जवाब उन लोगों को भी दूंगा जो अल्लाह ताला पे ईमान रखते हैं और उन लोगों को भी दूंगा जो अल्लाह ताला के वजूद पे मुकम्मल तौर पर ईमान नहीं रखते। साथ ही उनका ये भी कहना था कि वो सबसे पहले तो उस शख्स को सलाम पेश करेंगे और उसकी तारीफ करेंगे, क्योंकि उस शख्स ने एक बात जो उसके जहन में थी और वो उसे समझ नहीं पा रहा था तो वो उसने पूछी है। क्योंकि उनका कहना था कि हमारे लोगों का मसला ये है कि अगर बाप क्रिश्चियन है तो बेटा भी क्रिश्चियन होता है, और अगर बाप हिंदू है तो बेटा भी हिंदू होता है, और लोग अपने मज़ाहिब और अकायद से बाहर सोचते ही नहीं हैं। इसलिए मैं उस शख्स को सलाम इसलिए पेश करूंगा कि उस शख्स ने इस्लाम में अपना इंटरेस्ट शो किया है और यकीनी तौर पर वह इस सवाल का जवाब जानना चाह रहा है और साथ ही इस्लाम के बारे में भी जानना चाह रहा है, जो कि बहुत खुश आइन बात है। और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उसको दीन हक और हिदायत की राह पर गामजन करे। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक का कहना था कि कुरान और अल्लाह ताला का दीन साइंस से बहुत बुलंद है, लेकिन अगर किसी शख्स का म्यार साइंस है तो चलो हम उसके म्यार के मुताबिक उसको जवाब देंगे और उसके म्यार के मुताबिक अल्लाह ताला का वजूद और कुरान मजीद और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद और उनकी तालीमात को प्रूफ करेंगे, ताकि उनके दिल में इस बात से मुतल्लिक जितने भी सवालात हैं वो तमाम हल हो जाए और उसको बाकायदा जवाब मिल जाए। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं एक साइंसदान से ये सवाल पूछूंगा कि आपकी नज़र में ये दुनिया कैसे वजूद में आई, तो यकीनी तौर पर वह साइंसदान यही कहेगा कि दुनिया बिग बैंग थ्योरी की वजह से वजूद में आई, यानी कि एक गोला था और उसके अंदर धमाका हुआ। उसके बाद वो मुख्तलिफ गैलेक्सीज में तकसीम हुआ और मुख्तलिफ सियारों में तकसीम हो गया। कुछ सियारों में जिंदगी बहाल हो गई और वहां पर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ने जन्म लिया। इन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ने एवॉल्व किया, फिर मखलूक बंदरों की फॉर्म में आई और वहां से एवॉल्व करते हुए लोग इंसान बन गए, और आज इंसानियत वहीं पर खड़ी है और इंसानियत की तख्लीक इस तरह हो गई और दुनिया में जितने भी प्रोसेसेस हो रहे हैं ये नेचुरल प्रोसेसेस हैं। उन्होंने कहा कि मैं साइंसदान से पूछूंगा कि तुम्हें इस सब के बारे में कब इल्म हुआ, तो यकीनी तौर पर वो साइंसदान कहेगा कि मुझे यही कोई 40-50 साल कबल इल्म हो चुका है। उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं उस शख्स से ये कहूंगा कि तुम्हें तो 40 साल पहले इस बात का इल्म हुआ है, लेकिन अल्लाह ताला के कुरान करीम में ये बात 1400 साल पहले की दर्ज शुदा है, तो तुम इस बात को कैसे झुटला सकते हो? दोस्तों, इसी ज़मन में डॉक्टर जाकिर नाइक ने कुरान मजीद की आयत भी पेश की, जिसका मफहूम ये है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि उन लोगों से जो यकीन नहीं रखते उनसे पूछिए कि क्या आप नहीं जानते कि ये दुनिया एक धमाके की वजह से वजूद में आई है, जिसके बाद ये मुख्तलिफ कहकशाओं में तकसीम हो गई और इस तरह इंसान का वजूद सामने आया। तो जो लोग बिग बैंग थ्योरी की मिसाल देते हैं, जिनकी रिसर्च सिर्फ 100 या 150 साल पुरानी है, यही बात कुरान मजीद में 1400 साल कबल लिख दी गई है।
پھر اس کے بعد یہ بھی گمان کیا جا سکتا ہے کہ وہ سائنسدان یہ کہے کہ یہ تو تکا تھا جو کہ صحیح ثابت ہو گیا، تو اس پر تو ہم یقین نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں اس شخص سے پوچھوں گا کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو زمین ہے اس کی شکل کیا ہے، تو وہ شخص کہے گا کہ پہلے تو میں یہ سمجھتا تھا کہ اس کی شیپ بالکل فلیٹ ہے، لیکن اب چونکہ سائنس آہستہ آہستہ ترقی کر رہی ہے تو ہمیں معلوم ہوا ہے کہ یہ جو زمین ہے یہ سرکل شیپ میں ہے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں اس سے پوچھوں گا کہ تمہیں اس بارے میں کب علم ہوا، تو وہ سائنسدان شاید یہی کہے گا کہ آج سے تقریباً 300 سال پہلے مجھے اس بات کا علم ہوا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ پھر میں اس شخص سے کہوں گا کہ تمہیں جس بات کا علم 300 سال قبل ہوا، یہی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں 1400 سال پہلے درج کر دی ہے۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک نے قرآن مجید کی ایک اور آیت تلاوت فرمائی جس کا مفہوم یہ ہے کہ ہم نے زمین کو بیدی بنایا۔ ناظرین، بیدی شیپ سے مراد اوول شیپ یا جسے انڈے کی شیپ کہتے ہیں، اور آج سائنس اس تحقیق پر پہنچی اور سائنس کی اس تحقیق کے بعد یہ نتیجہ حاصل ہوا ہے کہ زمین مکمل طور پر گول نہیں ہے بلکہ زمین انڈے کی شیپ میں ہے جسے اوول شیپ کہتے ہیں، اور یہ بات قرآن مجید میں 1400 سال قبل درج کر دی گئی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بات صاف طور پر بتا دی تھی، اور اس بات کا علم ہم مسلمانوں کو 1400 سال قبل سے ہے، جبکہ یہ انگریز اور سائنسدان اس بات کا علم یہی کوئی 250 یا 300 سال پہلے سے جانتے ہیں۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ پھر میں اس شخص سے یہ سوال پوچھوں گا کہ اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ یہ جو چاند کی روشنی ہے یہ چاند کی اپنی ہے یا اس کو کوئی اور چیز روشن کر رہی ہے، تو سائنسدان یقیناً کہے گا کہ پہلے ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ روشنی چاند کی اپنی ہے، لیکن جب ہم نے تحقیق کی اور ریسرچ کی تو ہمیں معلوم ہوا کہ چاند کی روشنی اپنی نہیں ہے بلکہ سورج اس کو روشنی دیتا ہے، اور سورج کی روشنی جب اس پر ٹرانسمٹ ہوتی ہے تو چاند چمکنے لگتا ہے، یعنی کہ چاند روشن ہے تو صرف اور صرف سورج کی وجہ سے۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن مجید کی سورہ فرقان میں یہ آیت درج ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورج بنایا، اس کی خود کی روشنی ہے اور چاند کی اپنی روشنی نہیں ہے، اور جو چاند کی روشنی ہے وہ اس نے کسی چیز سے حاصل کی ہوئی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کا وجود سائنٹیفکلی ایک مرتبہ پھر ثابت ہو جائے گا۔ وہ شخص اگر ابھی بھی نہیں مانتا تو میں اس شخص سے ایک اور سوال پوچھوں گا۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں اس شخص سے پوچھوں گا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ آسمان کو ہم نے ایک حفاظتی چھت کے طور پر بنایا ہے، تو میں اسے پوچھوں گا کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ آج سائنس اس بارے میں کیا کہتی ہے، تو وہ یقینی طور پر یہی کہے گا کہ سائنس کے مطابق آسمان کے اندر اوزون لیئر ہے جو کہ آپ کو الٹرا وائلٹ ریڈیشن سے محفوظ رکھتی ہے، اور اگر آسمان نہ ہوتا تو انسان الٹرا وائلٹ ریڈیشن لگنے کی وجہ سے مر جاتے اور دنیا میں کوئی وجود ہی نہیں ہوتا۔ تو پھر میں اس بندے سے سوال پوچھوں گا کہ تمہیں یہ بات کب معلوم ہوئی؟ اس سوال پر پھر وہ شخص یہی کہے گا کہ یہی کوئی 300 یا 400 سال قبل، تو میں اسے کہوں گا کہ یہی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں 1400 سال قبل لکھ دی تھی، تو تم اس بات پر یقین کیوں نہیں کرتے؟ اس کے بعد وہ شخص خاموش ہو جائے گا اور کہے گا کہ شاید یہ بھی کوئی اور تکا ہے، اس لیے آپ آگے بڑھیے۔ تو آگے بڑھ کر میں اس سے ایک اور سوال پوچھوں گا، اور دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں اس سے یہ پوچھوں گا کہ قرآن مجید میں 1000 سے زائد آیتیں ایسی ہیں جو کہ سائنس سے ریلیٹڈ ہیں اور سائنس کی ایجادات کے مطابق ہیں، تو تم مجھے یہ بتاؤ کہ یہ آیتیں کون لکھ سکتا ہے؟ تو اس شخص کا ایک ہی جواب ہوگا کہ یہ یقینی طور پر وہی لکھ سکتا ہے جو اس دنیا کا اور اس کائنات کا خالق و مالک ہے۔ تو میں اس سے کہوں گا کہ پھر تم یہ مان کیوں نہیں لیتے کہ اللہ تعالیٰ ہی اس دنیا کا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، پروردگار بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو اس دنیا کو چلا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو اس دنیا کا سارا کنٹرول اور سارا کمان اپنے ہاتھ میں سنبھالے ہوئے ہے۔ اور دوستو، مزید یہ کہ قرآن مجید کی کوئی ایک بھی ایسی آیت نہیں ہے جس کو سائنسدان آج تک ٹھکرا سکے یا جس کو وہ جھٹلا سکے، کیونکہ قرآن مجید کی 6000 آیات میں سے 1000 آیات تو صرف اور صرف سائنس پر ہیں، لیکن سائنسدانوں میں اتنی ہمت اور جرأت نہیں ہے کہ وہ قرآن مجید کی کسی ایک آیت کو بھی جھٹلانے کی ہمت کر سکے، کیونکہ وہ اس میں کامیاب ہو ہی نہیں سکتے۔ دوستو، یہ بات الگ ہے کہ دنیا اس بات پر بہت زیادہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ کسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے کلام کو جھٹلائے، لیکن وہ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کا خالق و مالک ہے، اور اللہ تعالیٰ کیسے ان لوگوں کے اس مقصد میں کامیاب ہونے دے سکتا ہے، اس لیے ان کو ہمیشہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور راہ فرار کے طور پر وہ مسلمانوں پر مختلف الزامات لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ شاید ان کے پاس کوئی اور ایسی بات ہے جس کی وجہ سے ان کی باتیں صحیح ثابت ہوتی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لاتے۔ تو دوستو، ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام دنیا کو راہ راست پر لے کر آئے اور ان کو ہدایت کا راستہ دکھائے اور ان کو دین حق، دین اسلام قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو میں اللہ تعالیٰ کے خالق،
मालिक और उस सच्ची जात के होने के सबूत साइंटिफिकली भी मिल गए होंगे, और अब अगर कोई आपसे ऐसा सवाल करे तो आप बआसानी उसके सवाल का जवाब देने के अहल हो चुके होंगे, और आपको मालूम होगा कि कैसे उस शख्स को जवाब देना है, जैसे कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस शख्स को जवाब देकर लाजवाब कर दिया था। और यकीनी तौर पर इसके बाद उस शख्स के जहन में इस तरह का कोई सवाल नहीं आएगा। और दोस्तों, आपको ये भी बताते चले कि ये सुनकर उस शख्स ने इस्लाम भी कबूल कर लिया था, जो कि डॉक्टर जाकिर नाइक का पेशा है कि बहुत सारे लोग उनकी शख्सियत और उनकी बातों से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल कर लेते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और आप मुसलमान होने की हैसियत से अल्लाह ताला का जिक्र कसरत से करें और कमेंट्स में अल्लाह अकबर की सदा बुलंद करें, ताकि दुनिया को ये पैगाम जाए कि अल्लाह के मानने वाले आज भी जिंदा हैं और अल्लाह ताला पर हमारा ईमान कवी और मजबूत है, और हम अल्लाह ताला पर ईमान मरते दम तक रखेंगे। दोस्तों, अगर आप